बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ खवातीन ने सवाल भेजा है कि अगर फजर की नमाज रह जाए तो उसे कज़ा करने का क्या तरीका है। प्यारे नाजरीन, इसराइल के वजीर आज़म शमौन की एजेंसियों ने जब उसे खबरदार किया कि मुसलमानों के अंदर बेदारी आ रही है और अगर वो यूं ही बेदारी की जानिब गामजन रहे तो एक दिन वो फिर से पूरी दुनिया पर गालिब आ जाएंगे और हम महकूम हो जाएंगे। एजेंसियों की ये बात सुनकर इसराइली वजीर आज़म ने एक कहकहा लगाया और बोला कि मुझे इस बात की कोई परवाह नहीं कि मुसलमानों के अंदर बेदारी आ रही है, लेकिन हाँ, जब मुसलमानों की मसाजिद में सुबह फजर की नमाज के वक्त इतने लोग इकट्ठे होने लगेंगे जितने जुमा की नमाज में इकट्ठे होते हैं तो फिर ये खतरे वाली बात होगी। यानी मुसलमानों की बेदारी से तब तक कोई खतरा नहीं। और जब मुसलमान अपनी मस्जिदों में फजर की नमाज के वक्त इतनी तादाद में इकट्ठे होने लगेंगे जितनी तादाद में जुमा की नमाज में इकट्ठे होते हैं तो तब ये खतरे वाली बात होगी और फिर उन्हें दुनिया पर हाकिम बनने से कोई नहीं रोक सकेगा। नाज़रीन कराम, ये हमारे लिए इंतहाई अफसोस का मुकाम है कि आप किसी भी मस्जिद में चले जाएं, चाहे वो छोटी हो या बड़ी, तो आप देखेंगे कि फजर की नमाज के वक्त सिर्फ और सिर्फ एक ही सफ में लोग मौजूद होते हैं। आधी सफ, पौनी सफ, एक सफ या बहुत ही ज्यादा नमाजी हो तो 1.5 सफ। जबकि जुमा वाले दिन इतने नमाजी होते हैं कि मसाजिद में जगह ना होने के बायस मसाजिद से बाहर भी सफें बिछाई जाती हैं। तो सबसे पहली बात तो यही है कि किसी भी मुसलमान की फजर की नमाज रहनी ही नहीं चाहिए, बल्कि हर किसी को वक्त पर अदा करनी चाहिए, क्योंकि जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ी तो उसने कुफर किया, यानी उसने गुनाह किया। और दूसरी अहम बात जो हम सबको बखूबी मालूम होनी चाहिए कि फजर की नमाज के साथ मेरी और आपकी रोजी जुड़ी हुई है। बाकी चारों नमाजों का भी रिस्क के ऊपर असर आता है, लेकिन हमारे रिस्क की तंगी में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो फजर की नमाज अदा ना करना है। और देखें कि आज के दौर में हम सबका सबसे बड़ा मसला भी रिस्क ही है। तो इस बात को यूं समझ लें कि जिस नमाज ने हमारा रिस्क बढ़ाना है वही नमाज छोड़ी जा रही है। प्यारे नाज़रीन, आज की साइंसी तहकीक और आज का इल्मी मुशाहिदा ये बताता है कि फजर की नमाज छोड़ने वालों के अंदर हार्ट अटैक की शरह सबसे ज्यादा है। इसके साथ साथ फालिज की शरह सबसे ज्यादा उन लोगों में है जो सुबह की नमाज छोड़ते हैं। यही नहीं बल्कि आगे चलिए कि डिप्रेशन और जितने भी दिमागी आर्जे हैं यानी नफ्सियाती मसाइल हैं, उन सब की शरह सबसे ज्यादा फजर की नमाज छोड़ने वालों में है। मजीद ये कि जिस घर में फजर की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी तो उस घर से सलामती, रहमत और बरकत उठ जाएगी। जिस घर में फजर की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी तो उस घर से कोई आमिल, कोई आलिम जादू के असरात को खत्म नहीं कर सकता। नाज़रीन कराम, फजर की नमाज छोड़ने के इस कदर नुकसानात हैं तो बकिया नमाजों के भी हैं, लेकिन याद रखें कि 2 नमाजों का छोड़ना सबसे ज्यादा खतरनाक है। इनमें से एक फजर और दूसरी ईशा की नमाज है। तो जान लीजिए कि जिन घरों में ये 2 नमाजें नहीं पढ़ी जाती उन घरों में जादू टोना और उनके असरात के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि आम तौर से जादू वहां पर चलता है जहां अल्लाह का जिक्र नहीं किया जाता। तो जब इंसान सुबह सवेरे उठने के बाद नमाज की अदायगी करता है और फिर थोड़ी बहुत तिलावत कुरान करता है, इसी तरह से फिर वो जोहर के वक्त नमाज की अदायगी करता है, उसके बाद असर, फिर मगरिब और इशा की नमाज पढ़ता है, तो ऐसे इंसान पर और ऐसे घरों पर जादू के असरात होने की शरह बहुत कम रह जाती है। तो जहां जादू और टूना वगैरह नहीं चल सकता तो वहां पर फिर दिन रात अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। ऐसे घरों में रिज़्क़ की फरावानी होती है जिनमें खुसूसी तौर से नमाज फजर का और अमूमी तौर पर दूसरी तमाम नमाजों का एहतमाम किया जाता है। तो अब चलते हैं वीडियो के टॉपिक की जानिब कि अगर किसी का इरादा तो पूरा था कि वो फजर की नमाज जरूर अदा करेगा, अलार्म लगाया, अलार्म बजा भी, लेकिन नींद का गलबा इस कदर था कि अलार्म को ये सोचकर बंद कर दिया कि अभी वक्त है और मैं उठकर नमाज पढ़ लेता हूँ या पढ़ लेती हूँ, लेकिन फिर ऐसी गहरी नींद सोया कि आंख ना खुली। तो अब ये सवाल है कि आंख नहीं खुली और नमाज कज़ा हो गई तो अब नमाज कैसे अदा करें। तो इसका तरीका यह है कि सुबह जब भी आप उठें तो पहली फुर्सत में नमाज अदा करें और फिर उसके बाद नहाएं धोएं और दफ्तर की तैयारी करें या जो भी काम करना हो वो बाद में करें, जबकि सबसे पहले उठकर वुजू करें और नमाज अदा करें। प्यारे नाजरीन, अब यहाँ एक मसला निहायत ही तवज्जो तलब है और उसका ख्याल जरूर रखें कि अगर आप सुबह 8 बजे या 9 बजे या 10-11 बजे उठते हैं तो आपने सबसे पहले वुजू करके फजर की 2 सुन्नतें
اور پھر 2 فرض ادا کرنے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ فجر کا وقت گزر جانے کے بعد آپ جب بھی ادا کریں تو قضا کی نیت کر کے ادا کریں۔ لیکن اگر آپ 11:30 بجے اٹھتے ہیں تو یاد رکھیں کہ اس وقت زوال کا وقت شروع ہو چکا ہوتا ہے، لہٰذا 11:30 سے لے کر 12:15 بجے تک زوال کا وقت رہتا ہے، اور اس دوران آپ کوئی نماز ادا ہرگز نہ کریں۔ لیکن جو ہی زوال کا وقت گزر جائے تو ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اب آپ ظہر کی نماز اس کے وقت پر ادا کرنے کے بعد میں فجر کے 2 فرض قضا کر کے ادا کر سکتے ہیں۔ لیکن اب آپ فجر کی 2 سنتیں ادا نہیں کر سکتے اور اس کے ثواب سے آپ محروم ہو چکے ہیں۔ یعنی اگر آپ زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے پہلے اٹھ جائیں اور نماز ادا کر لیں تو پھر آپ فجر کی پوری نماز یعنی 2 سنت موقدہ اور 2 فرض ادا کریں گے، لیکن زوال کے بعد سنت ادا نہیں کریں گے بلکہ صرف فرضوں کی قضا کریں گے۔ اب یہاں ایک مسئلہ خواتین کے ساتھ بہت اہم ہے، اور خاص طور سے شادی شدہ خواتین کے لیے، کہ وہ رات کو اپنے خاوند کے ساتھ خلوت کر لیتی ہیں اور پھر صبح تمام گھر والوں کے سامنے شرم کے مارے نہانے نہیں جاتی کہ بچے بڑے ہیں یا جوائنٹ فیملی ہے یا بال گلے ہوتے ہیں تو سب کیا کہیں گے وغیرہ وغیرہ، اور اس طرح کے بے شمار عذر پیش کیے جاتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ شریعت ایسے کسی عذر کو نہیں مانتی، اور یہاں بات شریعت کی ہو رہی ہے تو یہ تمام خود ساختہ عذر ہیں کہ گھر چھوٹا ہے، اٹیچ باتھ نہیں ہے، گیزر نہیں ہے، پانی بے حد ٹھنڈا ہے وغیرہ وغیرہ۔ لیکن شریعت یہ تمام عذر ہرگز نہیں مانتی۔ کس قدر بدبختی والی بات ہے کہ رات میں خلوت تو اس نیت سے کر لی کہ یہ سنت ہے، لیکن صبح ہوتے ہی فرائض چھوڑ دیے صرف اس لیے کہ خلوت میں نفس شامل ہے، جبکہ نماز میں نفس ساتھ نہیں دیتا۔ تو عموماً ایسا ہوتا ہے کہ شوہر نے رات خلوت کی اور پھر صبح نماز چھوڑ دی، جبکہ بیوی اسی ناپاکی کی حالت میں اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بچوں کو اسکول بھیج دیا اور پھر کہیں 10 یا 11 بجے وہ نہا کر نماز ادا کر رہی ہے۔ تو جان لیجئے کہ سب سے پہلے تو یہ بات صریحاً غلط ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور اپنے نظام اور سہولیات کو دیکھتے ہوئے اپنی روٹین ترتیب دینی چاہیے تاکہ نماز میں کسی قسم کی کمی کوتاہی نہ ہو سکے اور وقت پر ادا کی جا سکے۔ اور اس سلسلے میں سب سے اچھا طریقہ تو یہی ہے کہ اگر خلوت کا ارادہ ہو تو پھر خلوت کے فوراً بعد نہا کر ہی سویا جائے تاکہ صبح فجر کی نماز وقت پر ادا کی جا سکے۔ لہٰذا فجر کی نماز قضا کرنے کا مسئلہ یہی ہے کہ شوہر اور بیوی کا کوئی بھی عذر ہے، خلوت کی ناپاکی، پانی کی قلت یا نیند کا غلبہ یا کوئی بھی دوسرا عذر ہے، مثلاً بیماری کی وجہ سے رہ گئی یا کوئی گھریلو پریشانی ہے یا سفر میں ہیں یا چھوٹے بچوں والی عورتوں کے کچھ ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ ان سے نماز وقت پر ادا نہیں کی گئی، تو یاد رکھیں کہ زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے پہلے پڑھیں گے تو 4 رکعت پڑھیں گے، یعنی 2 سنت اور 2 فرض۔ لیکن اگر کسی وجہ سے اب زوال سے پہلے پہلے نماز نہیں پڑھ سکے تو پھر ظہر کے بعد پڑھیں گے یا عصر کے بعد یا مغرب کے بعد یا اگلے دن کسی وقت پڑھیں تو صرف فرائض کی ادائیگی کریں گے۔ لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ اب اگر رہ گئی ہو تو یہ سوچا جائے کہ اب کل ہی پڑھ لیں گے، تو جس قدر جلد ممکن ہو سکے اسے ادا کر لیں۔ اب یہ بھی جان لیں کہ اگر کوئی مرد یا عورت فجر کی نماز کے بعد کوئی وظیفہ کرتے ہیں اور فجر کی نماز کسی وجہ سے رہ گئی ہے تو وہ جیسے ہی اٹھیں سب سے پہلے وضو کر کے اپنی فجر کی نماز ادا کر لیں، اور پھر سکون سے ناشتہ وغیرہ کر کے یا نہانے کے بعد اور اپنے ضروری کام کرنے کے بعد لیکن زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے پہلے اپنا وظیفہ کر لیں، تو یہ وظیفہ بعد از نماز فجر ہی شمار ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں تمام نماز مقررہ اوقات میں ادا کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔